बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत के हवाले से आज हम आपको अपनी इस वीडियो में बताएंगे कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में जब तशरीफ़ लाए तो अल्लाह ताला की किस तरीके से रहमतें नाजिल हुई और उनके वालिद और वालदा का क्या नाम था। लिहाजा आप लोगों से गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे। उनकी नस्ल इस कदर बढ़ी कि मक्का मुकर्रमा में ना समा सकी और पूरे हिजाज में फैल गई। उनके एक बेटे किरदार की औलाद से अदनान पैदा हुए। अदनान के बेटे माद और पोते का नाम नज़ार था। नज़ार के 4 बेटे थे, उनमें से एक का नाम मौज़र था। मौज़र की नस्ल से कुरैश बिन मालिक पैदा हुए। ये फ़हार बिन मालिक भी कहलाए। कुरैश की औलाद बहुत हुई। उनकी औलाद मुख्तलिफ कबीलों में बढ़ गई। उनकी औलाद से हुसै ने इक़्तिदार हासिल किया। हुसै के आगे 3 बेटे हुए, उनमें से एक अब्दी मनाफ थे, जिनकी अगली नस्ल में हाशिम पैदा हुए। हाशिम ने मदीना के सरदार की बेटी से शादी की। उनके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ जिनका नाम शेबा रखा गया। ये पैदा ही हुआ था कि उनके बाप का इंतकाल हो गया। उनके भाई अब्बू मुतल्लिब मक्का के हाकिम थे। हाशिम का बेटा मदीने में परवरिश पाता रहा। जब मुतल्लिब को मालूम हुआ कि वो जवान हो गया है तो उसे लेने खुद मदीना गए और उसे लेकर मक्का आ गए। तो लोगों ने ख्याल किया ये आपका गुलाम है। मुतल्लिब ने बताया लोगों कि ये हाशिम का बेटा और मेरा भतीजा है। उसके बावजूद लोगों ने उसे मुतल्लिब का गुलाम ही कहना शुरू कर दिया और शेबा को अब्बू मुतल्लिब कहा जाने लगा। हज़रत अब्बू तालिब के यहाँ अब्बू तालिब, हमज़ा, अब्बास, अब्दुल्ला, अबू लहब, हारिस, अब्दुर्रहमान, ज़ुबैर और ज़रार पैदा हुए। उनके बेटे हज़रत अब्दुल्ला से हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। हज़रत अब्दुल्ला अपने सब भाइयों में सबसे ज़्यादा खूबसूरत और सबसे ज़्यादा पाक दामन थे। हज़रत अब्दुल्ला नहायत खूबसूरत थे तो इसलिए कुरैश की तमाम ख़वातीन उनसे शादी करना चाहती थीं, लेकिन उन्होंने हज़रत बीबी आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह किया। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिद हैं। आपके वालिद माजिद का नाम वहब बिन अब्द मनाफ बिन ज़हरा बिन कलाब बिन मरू है। अरब के बेहतरीन कबीले से ताल्लुक़ रखती हैं। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पारसाई और परहेज़गारी में बुलंद मकाम रखती थीं। आपकी शादी हज़रत अब्दुल मुतल्लिब के साहबजादे हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुई थी। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अल्लाह ताला ने खुसूसी फजल करम से नवाज रखा था। आप हुस्न जमाल और खूबसूरती में बेमिसाल थे। जब जवान हुए तो आपकी खूबसूरती और नेक सीरती का चर्चा सो आम हो गया। कुरैश के बड़े बड़े रोज़ा की ये ख्वाहिश थी कि हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उनके दामाद हो। अपनी फ़र्जंदी में कबूल करने की ख्वाहिश का इज़हार बहुत से लोगों ने जनाब अब्दुल मुतल्लिब से कई बार किया था। रिवायत में आता है कि हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की पैदाइश के बाद अल्लाह ताला ने खुसूसी तौर पर आपकी हिफाजत व निगहशत का फरमाई। एक मरतबा हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब अपने साथ अजीब व गरीब वाक़यात मुशाहिदा किए तो अपने वालिद गिरामी जनाब अब्दुल मुतल्लिब से कहा कि मैं जब कभी मक्का मुकर्रमा की वादी और कोहे शबीरा की तरफ जाता हूँ तो मेरी पुष्ट से एक नूर चमकता हुआ दिखाई देता है जो कि 2 हिस्सों में तकसीम होकर मशरिक़ व मगरिब में फैल जाता है और फिर दोबारा इकट्ठा होकर एक बादल की शक्ल इख्तियार कर लेता है। मेरी निगाहें ये मुशाहिदा भी करती हैं कि आसमान के दरवाजे खुल गए हैं और ये बादल का टुकड़ा आसमान की तरफ चला गया है और फिर जल्दी ही वापस आ गया है और फिर मेरी पुष्ट में समा गया है। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद मोहतरम जनाब अब्दुल मुतल्लिब ने जब अपने फ़र्जंद की ये बातें सुनी तो फरमाया, ए मेरे प्यारे बेटे मुबारक हो तुम्हें
کہ تمہاری سلب سے رحم مادر میں ایسا پاکیزہ نطفہ منتقل ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں افضل ترین ہوگا۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی والد محترم جناب وہب بن عبد مناف بنی زہرہ میں عزت و نسب دونوں کے لحاظ سے سردار تھے۔ اپنی بیوی برا بنت عبدالعزیٰ کو حضرت عبدالمطلب کی خدمت میں اس لیے بھیجا تاکہ وہ جناب عبدالمطلب سے یہ بات کریں کہ میری نیک سیرت اور خوبصورت و خوش خلاق بیٹی سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اگر وہ اپنے بیٹے جناب عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نکاح میں قبول فرمائیں تو یہ ہماری یہ سعادت کی بات ہوگی۔ چونکہ جناب عبدالمطلب بھی اب یہ چاہتے تھے کہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی کر دی جائے، مگر وہ اس کے لیے کسی ایسی لڑکی کی تلاش میں تھے جو حسب و نسب کے لحاظ سے بلند مرتبہ اور عفت و پاک دامنی میں بھی ممتاز ہو۔ اس لیے جب جناب وہب بن عبد المناف کی طرف سے آپ کو سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رشتہ جناب حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے آیا تو آپ نے محسوس کیا جس طرح کی نیک لڑکی کی تلاش میں وہ تھے وہ صفات یقیناً سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں موجود ہیں، اور حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رشتہ ان کے ساتھ نہایت مناسب رہے گا۔ چنانچہ جناب عبدالمطلب نے اس رشتے کا ذکر اپنے گھر والوں سے کیا، گھر والوں نے بھی تجویز سے اتفاق کیا اور یوں یہ رشتہ طے پا گیا اور شادی ہو گئی۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عظیم القدر خاوند حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی شادی کے بعد زیادہ مدت تک اس دنیا میں حیات نہ رہے۔ آپ ایک تجارتی قافلے کے ساتھ شام گئے، واپسی میں یثرب کے مقام پر بیمار ہو گئے اور جوانی کے عالم میں وہیں پر وصال فرمایا۔ ان کے وصال کے 2 ماہ بعد سیدنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بازادت ہوئی تھی۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ کو جب حمل قرار پا گیا تو اس کے بعد جناب عبدالمطلب نے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ملک شام کی طرف روانہ کیا تاکہ وہ کچھ کھانے پینے کا سامان خرید کر لائیں۔ جب اس سفر سے واپسی ہوئی تو قافلے سے جدا ہو کر اپنی ننیھالی رشتہ داروں کے پاس مدینہ طیبہ میں ٹھہر گئے۔ جب قافلہ والے مکہ مکرمہ پہنچے تو جناب عبدالمطلب نے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں ان سے پوچھا تو انہوں نے جواب دیا کہ وہ بیمار ہو گئے تھے اور اس وجہ سے مدینہ منورہ میں رہ گئے ہیں۔ یہ سن کر جناب عبدالمطلب نے اپنے بیٹے حارث کو فوری مدینہ بھیجا کہ وہ اپنے بھائی کو لے کر آئیں۔ جناب حارث جب مدینہ طیبہ پہنچے تو اس وقت تک حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال ہو چکا تھا، چنانچہ وہ الٹے قدموں واپس مکہ مکرمہ آئے اور اپنے والد ماجد کو بھائی کے انتقال کی خبر سنائی۔ مروی ہے کہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کو وصال کے بعد دار طابغہ میں دفن کیا گیا۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بطن پاک سے سیدنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی۔ اس زمن میں سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ دوران حمل مجھے عام عورتوں کی طرح کسی قسم کا بوجھ، درد اور طبیعت میں بدمزگی محسوس نہیں ہوئی، جیسا کہ عام طور پر عورتوں کو حمل کے دوران ہوا کرتا ہے۔ شروع کے 6 ماہ تو مجھے یہ احساس بھی نہیں ہوا کہ میں حمل سے ہوں۔ جب 6 ماہ گزر گئے تو میں خواب و بیداری کے عالم میں تھی۔ میں نے کسی کی آواز سنی کہ اے آمنہ تم حمل سے ہو۔ یہ اس طرح سے کہا گیا کہ جیسے مجھے معلوم ہی نہ ہو کہ میں حمل سے ہوں۔ اس کے بعد آواز آئی تم اس امت کے پیغمبر کے حمل سے ہو۔ ایک روایت میں ہے کہ ساری مخلوق سے افضل حاملہ ہو۔ فرماتی ہیں کہ میں اس دوران ہر مہینہ میں ایک غیبی آواز سنا کرتی تھی کہ تمہیں مبارک ہو کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں جلوہ افروز ہونے والے ہیں جو خیر و برکت والے ہیں۔ حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیٹ میں آئے تو ایک بادل کا ٹکڑا آسمان پر وارد ہوا۔ میں جہاں جاتی وہ بادل میرے اوپر چھاؤں کرتا۔ میں جب بکریاں چرانے جاتی تو بکریاں میرے پیچھے چلتی، اور جب میں چلتی تو پتھر میرے پاؤں کے نیچے نرم ہو جاتے۔
और जब कुएं से पानी निकालने जाती तब पानी ऊपर चढ़ आता और आसानी से पानी भरती। जब सोती तो खूबसूरत हूरें मुझे पंखे से हवा देती और रोज़ाना एक नबी मुझे ख्वाब में मुबारकबाद देते थे कि आपको मुबारक हो कि आप आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा हैं। 12वीं तारीख की शाम ढली। रात ने सितारों भरी चादर को आसमान पर फैला दिया। अफक के एक कोने पर महताब अपनी किरणों समेत मुस्कुरा रहा था। ज़मीन व आसमां पर जश्न का समा था। नूर की किरणें मशरिक़ व मगरिब में उजाला किए हुई थी और रहमत खुदावंदी अर्श से फर्श की तरफ महवे सफ़र थी। शहर मक्का में बनी हाशिम के घर में चिराग ना होने के बाइस अंधेरा छाया हुआ था। घर के एक कमरे में बीबी आमना आराम फरमा थी। जैसे ही सुबह सादिक का वक्त करीब आया, आसमान से एक दहशतनाक आवाज़ आई, जिसे सुनकर हज़रत बीबी आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा डर गईं और हैरान हुई और फरमाया कि या इलाही, ये क्या माजरा है। इसी लम्हे एक मर्ग हवा से आया और उनका सर मलने लगा। फिर उनकी वहशत जाती रही। फिर उन्हें शरीनी लाकर दी गई, जिससे उन्होंने तनावुल फरमाया और फिर देखा कि एक नौरान में से निकलकर आसमान की जानिब चला गया। हज़रत बीबी आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि फिर मैंने कई औरतों को देखा जो बहुत खूबसूरत थीं। मुझे गुमान गुजरा कि शायद ये अब्दुल मनाफ की बेटियां हैं और मेरे वास्ते आई हैं। उन्हें देखकर मैं खुश हो गई, मगर फिर मालूम हुआ कि वो अब्दुल मनाफ की बेटियां नहीं थी, बल्कि अजनबी औरतें थीं और वो मेरे नज़दीक आकर मुझे तसल्ली देने लगी। मालूम हुआ कि वो ख़वातीन हज़रत बीबी मरियम, हज़रत आसिया और हज़रत हवा थीं, जो खुदा ताला के हुक्म से हूरों को लिए मेरी तहनीत को आई हैं। इसी लम्हे एक आवाज़ आई कि इस लड़के को आदमियों के चश्म से फ़िलहाल पोशीदा रखना। फिर देखा कि आसमान से कई आदमी आए, जिनके पास सराबच्छी आफ्ताबा चांदी का और इतरियात खुशबू मशको अनबर थी और वो हवा पर मौलिक थे। रात खामोश और हैरान थी, जैसे अवाम के पर्दा चाक होकर कोई बहुत बड़ा इनकलाब आने वाला हो। पानी की बूंद बूंद से लिपकी थी सख्तियाँ कोहर के अंदर पर्दों की चाक जैसा समा बांधे रहे थे। हर रास्ता वीरान हो गया था। शब के सन्नाटे में माहौल की निंदिया सी आंखें, हर तरफ खामोशी छा गई थी। गुलाब के फूल नुमा होने लगे थे। उस ख़त्म होती हुई रात के सुकून और जवाल के अंदर से एक नूर तुलू होकर चार सू रोशनी बिखेरने वाला था। ये किसकी आमद होने वाली थी कि हर मखलूक बेचैन थी। तारीख़ आलम में ये वो लम्हा था, ये वो अनोखा दिन है कि इस रोज़ खल्क़े आज़म का राज, इब्राहीम की दुआ, ईसा अलैहिस्सलाम की बशारत, यतीमों का माल, बेवाओं का मसीहा, मिस्कीनों का वली पैदा होने वाला है। इस रात में बहुत सारे मौजज़ात हुए जो इस्लामी और दीगर किताबों में दर्ज हैं। अगर इन मौजज़ात को तहरीर किए जाए तो कलम की रोशनाई और औराक कम पड़ जाएंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत से कबल अरब में बहुत खुशहाली थी और खेतों और सरसब्ज़ शादाब वादियों में खाक उड़ रही थी। लेकिन जिस साल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालदा के हमल में आए तो अचानक दुनिया ही बदल गई। ज़मीन सरसब्ज़ हो गई, दरख्त हरे भरे होकर पलों के बोझ से दब गए, खूब बारिशें होने लगी। इस साल इस जगह अल्लाह की ख़ास रहमतें नाजिल होने लगी। अरब के लोगों ने इस साल को खुशहाली का साल का नाम दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत से कबल अरब की नजूमियों में किसी बड़ी शख्सियत की पैदाइश का चर्चा आम था और अहले किताब भी अपनी किताब में जिस नबी के आमद का पढ़ते थे उनको एहसास हुआ कि वो वक्त करीब आ गया है। लिहाजा हज़रत हस्सान बिन आबिद जो अरब के नामवर शायर थे वो फरमाते हैं कि जब वो 7 साल के थे तो वो मदीना में रहते थे कि अचानक एक दिन एक यहूदी के वो एक बुलंद मकाम पर चीखते हुए सुना। वो कह रहा था कि ए यहूदियों, आज अहमद का सितारा तुलू हो चुका है जिसमें वो पैदा होगा। इस तरह के बहुत सारे वाक़यात अरबों की तारीख़ी किताबों में मिलते हैं, जिससे पता चलता है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत के साल ही लोगों को ये अंदाज़ा
اندازہ ہو گیا تھا کہ ایک عظیم ہستی کی آمد قریب ہے جو دنیا کی تاریخ کو بدل کر رکھ دیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ نے ایک خواب میں دیکھا کہ ان میں سے ایک نور نکلا جس سے شام کے محلات روشن ہو گئے۔ لہٰذا جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو ان کی والدہ سے ایسا نور نکلا جس سے مشرق اور مغرب کی درمیان ہر چیز روشن ہو گئی۔ وہ نور اتنا روشن تھا کہ بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نے شام کے شہر بصرہ کے محلات دیکھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میری والدہ نے فرمایا کہ میں جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تھی، جب اس رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو اس وقت ہر طرف نور ہی نور چھا گیا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا ستارے قریب سے قریب تر ہو رہے ہیں، یہاں تک کہ مجھے گمان ہوا کہ یہ میرے اوپر ہی نہ گر پڑے۔ جب آپ کی ولادت ہوئی تو خانہ کعبہ نور سے منور ہو گیا اور تارے زمین کے قریب آ گئے۔ فرشتوں نے آہستہ اور اونچی آواز سے اعلان کیا، حضرت جبرائیل علیہ السلام بشارت لے آئے، اور عرش خوشی سے جھوم اٹھا اور حوریں اپنے محلات سے نکل آئیں۔ حضرت بی بی آمنہ کے گھر میں عدن سے پرندے بھیج دیے گئے جو اپنی چوچوں کے ذریعے موتی بکھیر رہے تھے۔ حضرت بی بی آمنہ کے ارد گرد فرشتے کھڑے ہو گئے اور انہوں نے اپنے پروں کو پھیلا دیا اور آسمان کی ہر مخلوق تسبیح کرنے لگی۔ مشرق کے چرند پرند مغرب کے پرندوں کے پاس مبارکباد کے لیے گئے اور یہی عمل زمین کے جانوروں نے بھی کیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے قبل ہی ان کے والد وفات پا چکے تھے۔ آپ کے دادا ابو مطلب نے جب پوتے کی ولادت کی خبر سنی تو کعبہ میں جا کر سجدہ ریز ہو گئے اور اللہ کی دی گئی اس نعمت پر خدا کا شکر ادا کیا، اور انہوں نے یہ منظر دیکھا کہ کعبہ کے ارد گرد جتنے بھی بت تھے وہ سب گر گئے۔ اس رات دنیا کے تمام بت گر گئے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے وقت کسریٰ کے محل میں زلزلہ آیا اور اس کے 14 گنگرے گر گئے۔ بحر کبریا کا پانی خشک ہو گیا اور فارس کی آتش کدی کی آگ بجھ گئی جو 1 سال سے مسلسل جل رہی تھی اور ایک لمحے کے لیے بھی اسے بجھنے نہیں دیا تھا۔ آتش خدا اس کی پوجا کرتے تھے۔ کسریٰ اور کسر کے شامی محل میں زلزلہ آنا اس جانب اشارہ تھا کہ اب اسی دنیا کے جھوٹے محل زمین میں دھسنے والے ہیں، اور جب ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تب اس دنیا میں تشریف لائے تو اللہ تعالیٰ نے پاکیزہ بدن اور تیز بو کستوری کی طرح خوشبودار، ختنہ شدہ چہرہ نورانی، آنکھیں سرمنگی اور دونوں شانوں کے درمیان مہر نبوت دکشا پیدا فرمایا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں تشریف آوری کے ساتھ ہی کفر و ظلمت کے بادل چھٹ گئے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اس دنیا کی تاریخی کا ایک عظیم واقعہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام جانوں کے لیے رحمت بن کر آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود سے پوری دنیا میں نور حق پھیلا اور کفر و باطل کے اندھیرے دور ہو گئے۔